नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा ज़िदना इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हम अपना 30वां पारा स्टार्ट करने जा रहे हैं और हम इसका निस्फ़े अव्वल इंशाल्लाह आज कवर करेंगे। और उससे पहले हम पारा नंबर 29 का रीकैप देख लेते हैं। सूरतुल मुल्क। लोगों का अजाब देखकर पछताना कि काश हमने अल्लाह की भेजी हुई हिदायत को सुना होता, रसूल की बात मानी होती तो आज हम अस्हाबुस सईर में शामिल ना होते। मगर दुनिया में इनकी सरकशी खत्म नहीं हो रही। सूरह कलम। रसूल मजनून नहीं है बल्कि इखलाक के आला दर्जे पर फाइज है। अल्लाह ताला ने गवाही दी इस बात की। बाग वालों की मिसाल, उनसे कुरैश मक्का को कुफरान नेमत के नताइज से आगाह किया गया। क़यामत के दिन लोगों को अल्लाह के सामने सजदे के लिए बुलाया जाएगा, मगर जिन्होंने दुनिया में कभी सजदा नहीं किया वो वहां पे भी नहीं कर सकेंगे। सूरतुल हाक़्क़ा। क़यामत के वाक़या होने में कोई शक नहीं, मगर लोग अजाब देकर ही मानेंगे। अमाल नामे तकसीम होंगे। दाएं हाथ वाले खुशी में झूमेंगे और बाएं हाथ वाले मुंह छुपाएंगे और मौत की तमन्ना करेंगे, लेकिन वहां मौत नहीं आएगी। सूरतुल मारिज। कयामत के रोज वही लोग जिनकी खातिर इंसान गलत काम करने पर आमादा हो जाता है और अल्लाह को भूल जाता है, उन्हीं लोगों को फिदिये में देकर अजाब से छूटना चाहेगा। लोगों की हसरत होगी कि ना इनका माल, ना इनकी औलाद और ना ही इनकी हुकूमत कुछ काम आई। सूरह नूह। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दावत अपने आखिरी मरहले में, और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दावत के दर्जात जो उन्होंने खुद प्रेजेंट किए, और कौम पर फिर उनकी अजाब की दुआ। सूरह जिन। जिन्नों की हकीकत उनके मुंह से हमने सुनी, ईमान का इकरार किया, शिर्क का इनकार किया। वही के नजूल के वक्त आसमानों की हिफाजत का इंतजाम अल्लाह ताला ने कैसे किया उसके बारे में भी हमने जाना। सूरह मुज़म्मिल। रिसालत एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और उससे ओहदा बरा होने के लिए तहज्जुद की नमाज के एहतमाम का हुक्म दिया गया ताकि सब्र की ट्रेनिंग हो सके। सूरतुल मुदस्सिर। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एलानिया दावत का हुक्म, कुरैश की मुखालफत। सूरतुल क़यामा। क़यामत के दिन का आना ज़रूरी है, इसकी शहादत इंसान के अपने नफ्स के अंदर मौजूद है। इंसान की तख्लीक बामकसद है, तो एक दिन ऐसा भी ज़रूर होगा जिस दिन उसके अमाल का हिसाब देना होगा। माइक ऑफ कीजिएगा। सूरतुल दहर या सूरतुल इंसान। इंसान की तख्लीक और पैदाइश के मराहिल कोई काबिल ज़िक्र चीज़ नहीं है। इंसान को इम्तिहान के लिए पैदा किया गया है और इम्तिहान की कामयाबी के लिए किताब दे दी गई है। सूरतुल मुरसलात। कयामत का दिन फैसले का दिन होगा, मगर झुटलाने वालों के लिए तबाही है। तो शुरू करते हैं अपना 30वां पारा, और पहली सूरत है सूरह नबा। अब ये देखें कि ये सूरतें जो 30वें पारे में हैं, इनके अंदर अंजार यानी डरावे का पहलू गालिब है, और वो यौम आखिरत के हवाले से है। ये इब्तदाई नाजिल होने वाली सूरतों में से हैं, लेकिन मुसहफ में आखिर में रखी गई हैं। कुरान में पहले हमने शरीयत के अहकामात का ग्रुप मदनी सूरतों की शक्ल में पढ़ा। फिर मक्की कुरान से मालूम हुआ कि शरीयत के हामिलीन हम अकेले ही नहीं हैं, हमसे पहले भी अक़वाम गुजर चुकी हैं, उम्मतें गुजर चुकी हैं, बल्कि हम तो आखिरी हैं। और हमसे पहले जिन्होंने अल्लाह की शरीयत का मजाक उड़ाया उनका क्या हाल हुआ। और अब मुसहफ के आखिर में क़यामत का हाल है। जिंदगी के सफ़र में भी यौम आखिरा एक अहम संग मील है। अल्लाह ताला हमें उसमें कामयाब फरमाए। सूरतुन नबा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम्मा यतसाअलून अनिन नबाइल अज़ीम अल्लज़ी हुम फ़ीहि मुख्तलिफ़ून कल्ला सयअलमून सुम्मा कल्ला सयअलमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। नबा का मतलब होता है एक अहम खबर, ऐसी खबर जिसका हमारी जिंदगियों पे कोई असर पड़ना हो। ये लोग किस चीज के बारे में पूछ रहे हैं या किस चीज के बारे में सवाल कर रहे हैं? ये कौन लोग हैं? ये वही अहले मक्का हैं, ये वही मुकज़्ज़िबीन हैं जिनके बारे में हम पढ़ चुके हैं। अब ये कोई सवाल पूछ रहे हैं, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये किस चीज के बारे में सवाल कर रहे हैं, क्या डिस्कशन हो रही है। देखिए, सवाल की भी दो इकसाम होती है ना। एक तो ये सवाल होता है कि हम नॉलेज गेन करने के लिए किसी से या इल्म हासिल करने के लिए किसी से कोई बात पूछते हैं, और एक चीज होती है कि हम मजाक उड़ाने के लिए किसी से कोई सवाल करते हैं। तो ये असल में तो कयामत का मजाक उड़ाते हैं, इसलिए इस तरह के सवाल पूछते हैं। ये लोग किस चीज के बारे में सवाल पूछ रहे हैं? क्या उस बड़ी खबर के बारे में जिसके मुतल्लिक ये मुख्तलिफ चहमगोइयां करने में लगे हुए हैं? यानी कभी मजाक उड़ाते हैं, कभी उसका इनकार करते हैं, कभी कहते हैं कि आ भी गई तो मुझे दुनिया में इतना कुछ दिया गया है तो मैं आखिरत में भी दिया जाऊंगा। और कभी कहते हैं कि हमारे वो माबूदान बातिला है ना, वो हमें बचा लेंगे।
ہرگز نہیں، عنقریب انہیں معلوم ہو جائے گا۔ ہاں، ہرگز نہیں، عنقریب انہیں معلوم ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کل کہہ کے اللہ تعالیٰ نے بہت غصے میں جواب دیا۔ اور جو ہے یعنی کلا کا لفظ یہ بھی انڈیکیٹ کرتا ہے کہ اتنی دفعہ تو ان کو یہ بات بتائی گئی اور ابھی تک یہ اسی چیز میں، اسی بحث میں الجھ رہے ہیں۔ کیا یہ واقعہ نہیں ہے کہ ہم نے آسمان کو بچھونا بنایا، سوری زمین کو بچھونا بنایا اور پہاڑوں کو میخوں کی طرح گاڑ دیا، اور تمہیں جوڑوں کی شکل میں پیدا کیا، یعنی مردوں اور عورتوں کے جوڑوں کی شکل میں پیدا کیا، اور تمہاری نیند کو باعث سکون بنایا، اور رات کو پردہ پوش بنایا، اور دن کو معاش کا وقت بنایا، اور تمہارے اوپر 7 مضبوط آسمان قائم کیے، اور ایک نہایت روشن اور گرم چراغ پیدا کیا، اور بادلوں سے لگاتار بارش برسائی تاکہ اس کے ذریعے غلہ اور سبزی اور گھنے باغ اگائیں۔ اب دیکھیے یہ جو آیات میں نے ابھی پڑھی ہے 6 سے لے کے 13 تک، اللہ تعالیٰ کی تخلیق میں جوڑے ہونے کی کیفیات ہیں اس کے اندر۔ اور ایک چیز اللہ نے بنائی ہے، ایک چیز ہم بناتے ہیں، یعنی انسانوں سے کہا گیا ہے کہ ایک چیز میں بناتا ہوں، اللہ تعالیٰ جو گویا یوں فرما رہے ہیں، اور ایک چیز تم بناتے ہو۔ میں نے ساری زمین کو بچھونا بنایا ہے جس میں ہر طرح کی مخلوقات سوتی ہیں، اور تم نے اس زمین پر صرف اپنا بستر لگایا ہے جو کہ ایک ڈاٹ سے بھی چھوٹا ہے، اور وہ بھی خیمے میں۔ اور خیمے کی جیسی شکل ہوتی ہے، آپ دیکھیں کہ پہاڑ کی بھی شکل ایسی ہی ہوتی ہے۔ تو تم نے تو ایک خیمہ گاڑا ہے اور میں نے پہاڑ گاڑے ہیں زمین میں میخوں کی طرح۔ تم اپنا ایک چھوٹا سا خیمہ گاڑتے ہو اور تیز ہوا چلے تو تمہارے خیموں کا کیا حال ہوتا ہے، اور میرے خیمے دیکھو کھڑے رہتے ہیں۔ تمہیں اللہ نے جوڑوں کی شکل میں بنایا ورنہ تم ایگزسٹ ہی نہیں کرتے، تمہاری نسل ہی نہ چلتی۔ اللہ نے تمہارے لیے نیند بنائی جو دن بھر کی تھکن سے کاٹ کر تمہیں سکون میں لے جاتی ہے، اور رات کو لباس بنایا، اور میاں بیوی بھی تو ایک دوسرے کا لباس ہوتے ہیں۔ دن کو کام کا وقت بنایا، اور جب تم جاگ کر باہر نکلتے ہو یعنی اپنے خیمے سے، تو تمہیں اپنے اوپر مضبوط آسمان کی چھت نظر آ جاتی ہے، اور ایک بہت بڑا سورج، جبکہ تم اپنے خیمے میں چھوٹا سا چراغ جلاتے ہو، اور اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا چراغ آسمان میں روشن کیا ہے۔ پھر اس نے بادلوں سے جو آسمان میں ہے پانی برسایا، اور جو زمین پر برستا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، نباتات نکلتی ہیں یعنی پھر سے جوڑے ہونے کی کیفیت، اور یہ سارے جوڑے مل کر ایک مقصد کی تکمیل کر رہے ہیں۔ تو اپنے تم نے اپنی اب یہ سوچو کہ اتنے زیادہ اللہ تعالیٰ نے اس جوڑے ہونے کی کیفیت پہ نوٹ اگر ہم غور کریں تو یہ سوچو کہ اگر ہر چیز کا جوڑا ہے تو پھر تمہاری زندگی کا کیا جوڑا نہیں ہوگا، اور کیا اس دنیا کا جوڑا نہیں ہوگا؟ تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، ان یوم الفصل کان میقاتا یوم ینفخ فی الصور فتاتون افواجا۔ بے شک فیصلے کا دن ایک مقرر وقت ہے جس روز سور میں پھونک مار دی جائے گی، تم فوج در فوج نکل آؤ گے، اور آسمان کھول دیا جائے گا حتیٰ کہ وہ دروازے ہی دروازے بن جائے گا۔ ابھی کیا نظر آتا ہے، مضبوط چھت، کچھ نظر نہیں آتا اس کے آگے ہمیں ایک نیلے رنگ کی چھتری نظر آتی ہے اور رات کو کالی ہو جاتی ہے جو، لیکن اس دن کیسا نظر آئے گا، وہ دروازے دروازے ہو جائے گا، اور سب سے پہلے تو جو اوپر سور میں پھونک ماری جائے گی تو سورج سب سے پہلے جائے گا، اور آسمان کھول دیا جائے گا حتیٰ کہ وہ دروازے دروازے بن جائے گا، اور پہاڑ چلائے جائیں گے جو ابھی اتنی مضبوطی سے زمین کو پکڑ کے رکھے ہوئے ہیں، یہاں تک کہ وہ سراب ہو جائیں گے، سراب جس کی کوئی حقیقت ہی نہیں ہوتی۔ در حقیقت جہنم ایک گھات ہے، سرکشوں کا ٹھکانہ جس میں وہ مدتوں پڑے رہیں گے۔ جیسے گھات کیا ہوتی ہے، شکار پھانسنے کی جگہ۔ ایک شیر کس طریقے سے چھپ کر، جھاڑیوں میں چھپ کر یا کسی چیز کے پیچھے چھپ کر انتظار کر رہا ہوتا ہے کہ جیسے ہی شکار اس کے سامنے آئے وہ اچھل کر اس کے اوپر حملہ کرے اور اس کو اپنی گرفت میں لے لے، اسی طرح جہنم ایک گھات ہے اور وہ سرکشوں کا انتظار کر رہی ہے، اور اس جہنم میں وہ مدتوں پڑے رہیں گے۔ لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا، اس کے اندر کسی ٹھنڈک اور پینے کے قابل کسی چیز کا مزہ وہ نہیں چکھیں گے، کچھ ملے گا تو بس گرم پانی اور زخموں کا دھون غساق۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ایک ڈول غساق کا زمین میں بہا دیا جائے تو سب کے دماغ سڑ جائیں گے۔ اور غساق کیا ہے اصل میں، یہ وہ کیونکہ وہاں پہ لوگوں کو جلنے کا عذاب دیا جا رہا ہے، تو جلنے کے عذاب سے باڈی کے اوپر جو زخم بنتے ہیں ان سے جو خون اور پیپ اور پانی رستا ہے وہی غساق ہے، وہی کھانا ہوگا۔ ان کے کرتوتوں کا بھرپور بدلہ، وہ کسی حساب کی توقع نہیں رکھتے تھے اور ہماری آیات کو انہوں نے بالکل جھٹلا دیا تھا، اور حال یہ تھا کہ ہم نے ہر چیز گن گن کر رکھی تھی۔ یعنی کس نے ہر چیز گن گن کر رکھی ہے، کون گن رہا ہے؟ یہ کرامن کاتبین جو ہمارے شولڈرز پہ بیٹھے ہیں۔ اب چکھو مزہ، ہم تمہارے لیے عذاب کے سوا کسی چیز میں اضافہ نہیں کریں گے۔ اور وہ جو مان کے جیے ان کا کیا حال ہے، ان للمتقین مفازا حدائق و اعنابا و کواعب اترابا،
یقیناً متقیوں کے لیے کامرانی کا ایک مقام ہے، باغ اور انگور اور نوخیز ساتھی، نوخیز ہم عمر لڑکیاں اور چھلکتے ہوئے جام، وہاں کوئی لغو اور جھوٹی بات وہ نہیں سنیں گے۔ جزا اور کافی انعام تمہارے رب کی طرف سے، اس نہایت مہربان رب کی طرف سے جو زمین اور آسمانوں اور اس کے درمیان کی ہر چیز کا مالک ہے، جس کے سامنے کسی کو بولنے کا یارہ نہیں، یعنی کسی کی جرت نہیں ہے کہ وہ رب کے سامنے کلام کر سکے یا اپنی زبان کھول سکے۔ اور وہاں پہ قیامت والے دن کیا ہوگا کہ کسی کی جرت نہیں ہوگی کہ وہ اپنی زبان کھولے، سوائے جس روز، اب اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضری ہے اس روز، تو جس روز ملائکہ، روح اور ملائکہ صف بستہ کھڑے ہوں گے، یعنی اللہ کے حکم اور فیصلے کے مطابق مجرموں کو پکڑنے کے لیے، ان کو جہنم میں لے جانے کے لیے، اور جنتیوں کو پورے پروٹوکول کے ساتھ جنت میں لے جانے کے لیے اللہ کی ایک فوج کھڑی ہے، صف پہ صف کھڑی ہے۔ اس میں روح یعنی حضرت جبریل علیہ السلام کا تذکرہ الگ سے کیا گیا ہے، اور باقی ملائکہ کا تذکرہ الگ سے کیا گیا ہے۔ نہ کوئی بولے گا سوائے اس کے جسے رحمان اجازت دے اور جو ٹھیک بات کرے۔ یہ وہی شفاعت کی جو 3 شرائط ہیں، اس میں سے ایک شرط ہے کہ کوئی بھی خود سے نہیں بول سکے گا جیسے ہم نے اوپر بات کی، بلکہ وہ ہی بولے گا جس کو اللہ تعالیٰ اجازت دے اور وہ ٹھیک بات کہے، یعنی وہ جو آرگیومنٹ دے گا کسی کی شفاعت کرنے کے لیے وہ بالکل برحق ہوں گے، کوئی جھوٹی بات وہ نہیں کر سکے گا اس میں۔ کوئی نہ بولے گا سوائے اس کے جسے رحمان اجازت دے اور جو ٹھیک بات کرے، وہ دن برحق ہوگا۔ اب جس کا جی چاہے اپنے رب کی طرف پلٹنے کا راستہ اختیار کر لے، یعنی آج موقع ہے، وہ دن تمہارے فیصلے کا نہیں ہوگا، آج تمہیں فیصلہ کرنا ہے کہ تم نے کس طرف جانا ہے۔ وہ دن تو تمہارے دنیا میں کیے گئے فیصلوں پر فیصلے کا دن ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فیصلہ فرمائیں گے کہ تم نے جو دنیا میں فیصلے کیے تھے وہ کس قسم کے تھے۔ ہم نے تم لوگوں کو اس عذاب سے ڈرا دیا ہے جو قریب آ لگا ہے، جس روز آدمی وہ سب کچھ دیکھ لے گا جو اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجا۔ اور کافر کیا پکارے گا؟ یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا، اور جس روز اور کافر پکارے گا کہ کاش میں خاک ہوتا، یعنی میرا کوئی حساب کتاب نہ ہوتا۔ حساب کتاب تو صرف عاقل ہستیوں کا ہے نا، جو باقی کی مخلوقات ہیں ان کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے۔ تو اب جس طرح کے بھی سوال کرو تم لوگ، جیسے پہلے قیامت کے بارے میں پوچھ رہے تھے، اب تم ان کا جھٹلاؤ، ان کا مذاق اڑاؤ، لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ جو حقیقت ہے وہ اپنی جگہ پہ اٹل ہے، اور وہ دن تو ہر ایک کو فیس کرنا ہی ہوگا۔ آگے ہے جی سورہ نازیات۔ اب یہ ہے کہ اس بڑے دن سے پہلے ایک اور بھی بڑا دن ہے۔ کون سا بڑا دن؟ جس کے بارے میں ابھی ہم نے پڑھا، اما یتسالون، جس کے بارے میں لوگ بات کر رہے تھے، سوال کر رہے تھے۔ اس بڑے دن سے پہلے ایک اور بھی بڑا دن ہے جو ہماری زندگیوں میں آئے گا، اور وہ ہے موت کا دن، جس دن جسم سے روح الگ کر دی جائے گی، اور دنیا کے امتحان کی مدت بھی ختم ہو جائے گی، اور موت ہی ایک وہ دروازہ ہے جس کے بغیر ہم اصلی اور ابدی دنیا میں داخل نہیں ہو سکتے۔ تو اس سورہ نازیات، اس میں اسی کا تذکرہ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا والسابقات سبقا والمدبرات امرا یوم ترجف الراجفہ تتبعها الرادفہ قلوب یومئذ واجفہ۔ اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ قسم ہے ان کی جو ڈوب کر کھینچتے ہیں، بیسیکلی یہاں فرشتوں کی ہی قسم کھائی گئی ہے، تو قسم ہے فرشتوں کی جو ڈوب کر کھینچتے ہیں۔ پیچھے ہم نے کون سے فرشتوں کی بات پڑھی تھی جو کہ ہمارے سارے اعمال نوٹ کر رہے ہیں؟ کرامن کاتبین کی۔ اب وہ تو چلے گئے کیونکہ ان کی ڈیوٹی تو صرف دنیا تک کی تھی، اب جب موت کا وقت آیا تو اب کچھ اور طرح کے فرشتے آئے ہیں۔ تو کون سے فرشتے ہیں؟ ابھی مختلف طرح کے فرشتے ہیں، اور مختلف طرح کے لوگوں کی جان مختلف طریقے سے نکل رہی ہے۔ یہ وہ ہیں جو ڈوب کر کھینچتے ہیں، جیسے مثال کے طور پر کوئی انسان سمندر میں غوطہ خوری کرتا ہے اور اندر سے کوئی چیز نکال لیتا ہے، تو یہ وہ جو ہیں، یہ اصل میں جو ڈوب کر کھینچتے ہیں، یہ کھینچنے میں سختی کی کیفیت ہوگی، یعنی کچھ لوگوں کی روحیں اس طریقے سے نکلیں گی کہ ان کو سختی کے ساتھ کھینچ کے نکالا جائے گا، اور آہستگی سے نکال لیتے ہیں، یعنی پورے نشاط کے ساتھ، پورے سکون کے ساتھ۔ کچھ ایسے بھی لوگ ہیں، اللہ کے بندے ہیں، جن کی روحیں بہت ہی آرام سے نکل آئیں گی، بالکل ایسے جیسے مشکیزے کا منہ کھلے اور پانی باہر آ جائے، اور وہ تیزی سے تیرتے پھرتے ہیں، یعنی جو فرشتے ہیں، جو اللہ کی اس بڑی کائنات کے کارندے ہیں، وہ تیزی سے تیرتے پھرتے ہیں، یعنی جو اللہ تعالیٰ ان کو احکامات بجا لانے کے لیے کہتے ہیں، تیزی دکھاتے ہیں اس میں، فوراً اپنی یعنی اس ڈیوٹی کو سر انجام دینے کے لیے پہنچ جاتے ہیں۔ اور یہاں پہ تیزی سے تیرتے پھرتے ہیں کا کیا مطلب ہے کہ کیونکہ روحیں
मलिकुल मौत ने जब कब्जे में ली तो इनके हवाले कर दिया पूरी फरिश्तों की जो टीम थी। तो अब वो तेजी से जा रहे हैं जहां जिसको पहुंचाना है, जिस रूह को वो वहां पे लेके जा रहे हैं। सबकत करते हैं यानी इशारा पाते ही काम करते हैं, मामलात का इंतजाम करते हैं। वही वाली बात कि अल्लाह की इस अजीम शान कायनात को इंतजाम उसके इंतजाम को चलाने के लिए ये फरिश्ते कारकुन हैं। जिस रोज हिला मारेगा जलजले का झटका, और उसके पीछे एक और झटका पड़ेगा। दो झटके कौन से? एक तो पहला नफखे अव्वल जिसमें सारी दुनिया का निजाम दरम बरम हो जाएगा, अस्सा। और दूसरे जो है वो नफखे सानी। कुछ दिल होंगे जो उस रोज खौफ से कांप रहे होंगे और निगाहें उनकी सहमी जा रही होंगी। और ये कौन लोग होंगे जिनकी निगाहें सहमी हुई हैं और वो बहुत ज्यादा डर रहे हैं? आइदा कुन्ना इजामन नखीरो, ये लोग कहते हैं, ये यही लोग जो डर रहे हैं उस दिन, ये लोग कहते हैं कि वाकई हम पलटा कर फिर वापस किए जाएंगे क्या, जब हम खोखली बोसीदा हड्डियां बन चुकी होंगी। कहने लगे ये वापसी तो बड़े घाटे की वापसी होगी। यानी आपस में ना मजाक उड़ा रहे हैं। अच्छा ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें इस बात की खबर देते हैं कि तुम जब मर जाओगे तो तुम्हें दोबारा उठाया जाएगा। दूसरा कहेगा यार लेकिन हम तो उसमें कब्र में लेटे हुए होंगे, और कब्र में जाने के बाद तो हर कोई मिट्टी हो जाता है, हड्डियां भी घुल जाती हैं, तो क्या हमें दोबारा उठाया जाएगा? यार ऐसा हो गया तो बड़ा ही मसला हो जाएगा, इस तरह की जैसे अंदाज होता है ना। तो इस तरह से आपस में ये लोग डिस्कशन कर रहे हैं। और एक इनका एक तकब्बुर है जो निकल के इनके लहजे से बाहर आ रहा है। हालांकि ये बस इतना काम है कि एक ही जोर की डांट होगी, बस एक, और यकायक वो खुले मैदान में हाजिर हो जाएंगे। तो ऐसे लोगों को पहले तो बहुत दफा बात बताएगी, लेकिन अब ये है कि फिर भी नहीं मान रहे, तो इनको अब हिस्ट्री से कुछ रेफरेंसेस दिए जा रहे हैं, यानी अजाब की तारीखी शहादत दी जा रही है कि दुनिया में भी जिन लोगों ने झुठलाया उनके ऊपर भी अजाब आया है। हल अताका हदीसु मूसा इज़ नादाहु रब्बुहु बिल वादिल मुक़द्दसी तुवा, क्या तुम्हें मूसा के किस्से की खबर पहुंची है जब इसके रब ने उसे तुवा की मुकद्दस वादी में पुकारा था कि फिरौन के पास जा, वो सरकश हो गया है, और उससे कह कि क्या तू इसके लिए तैयार है कि पाकीज़गी इख्तियार करे और मैं तेरे रब की तरफ तेरी रहनुमाई करूं, और तू खौफ और तेरे अंदर खौफ पैदा हो। यही बात है जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन मक्का के इकाबरीन से, इन इन कुरैश मक्का से कर रहे हैं, यही बात, यही दावत दे रहे हैं। वही दावत जो मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन को दी थी। फिर मूसा ने उसको बड़ी निशानी दिखाई, और आपको पता है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने बहुत नरमी से ये वाली बात की है, कोई सख्ती नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको कह के भेजा था कि कौलन लय्यिना, उसके साथ नरमी से बात करना, शायद कि वो पाकीज़गी इख्तियार करे। फिर मूसा ने उसको बड़ी निशानी दिखाई, वही निशानी है जो अल्लाह ताला ने उनको देकर भेजा था, असा और यद बैजा। मगर उसने झुटला दिया और ना माना, और बड़ी चालबाजियां करने के लिए पलटा और लोगों को जमा करके इसने पुकारा, फ़क़ाला अना रब्बुकुमुल आला, उसने कहा मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूँ। आप देखिए रब कहा है, उसने अपने आप को इला नहीं कहा। रब वो होता है जो प्रोवाइड करता है, जिसके हाथ में रिसोर्सेज होते हैं, जिसके हाथ में रिस्क होता है, खाना पीना होता है। माइक ऑफ कीजिएगा प्लीज। तो रब्बुल आलमीन को झुटला दिया है और खुद रब होने का दावा कर रहा है। मैं रब और इला में फर्क है ना, मैंने आपको जैसे पहले बताया था कि दज्जाल भी रब होने का दावा करेगा, इला होने का दावा नहीं करेगा। तो कहता है मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूं, यानी लोगों तुम्हारा रिस्क, तुम्हारी रोजी, तुम्हारा खाना पीना वो तो मेरे हाथ में है। आखिरकार अल्लाह ने उसे आखिरत और दुनिया के अजाब में पकड़ लिया। दरअसल इसमें बड़ी इबरत है हर उस शख्स के लिए जो डरे। तो अहले मक्का को भी यही कहा जा रहा है कि तुम भी फिरौन बन चुके हो, अब तुम फिरौन बनकर वही रवैया अख्तियार कर रहे हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो कि उन्होंने इख्तियार किया था। अब आगे जो आयत आ रही हैं 27 से 33 तक है, और इनका मजमून भी यही है कि तख्लीक की निशानियों के ऊपर गौर किया जा रहा है यहाँ पे। यानी अगर तुम्हें तारीख के जो वाकयात सुनाए जाते हैं उसमें दिलचस्पी नहीं है, तो मैं तुम्हें एक मुख्तलिफ अंदाज से अपनी वो निशानियां जो तुम हर वक्त देखते हो और तुम घिरे हुए हो उनसे उनसे बात समझा रहा हूँ। तो पिछली सूरत में डांट थी, आप समझाया जा रहा है, लेकिन वाकई समझ तो उसी उस शख्स को आएगी जो कि बात समझना चाहे। जिसका नंबर 692 है, प्लीज अपना माइक ऑफ कीजिएगा। क्या तुमने क्या तुम लोगों की तख्लीक ज्यादा सख्त काम है या आसमान की? अल्लाह ने उसको बनाया और उसकी छत खूब ऊंची उठाई, फिर उसका तवाजुन कायम किया, यानी बगैर पिलर्स के उसको हमें कोई नजर नहीं आता कि वो किस तरीके से खड़ा है, किस सहारे पे के साथ खड़ा है, लेकिन वो बिल्कुल मतवाजन है। और उसकी रात ढांपी और उसका दिन निकाला। यानी पहले क्या थी, जमीन पे रात ही थी। सूरह सजदा में भी हमने ये पढ़ा था ना, ये पहले सब धुआं सा था, फिर अल्लाह ताला ने यानी जमीन और आसमान पहले एक धुआं से थे, फिर अल्लाह ताला ने इनको बनाया और उस पर फिर रात को तारी किया। तो रात ढांपी और फिर उसका दिन निकाला। इसके बाद जमीन को इसने
बिछाया, यानी आसमान की बात की और फिर जमीन की, तो जोड़े जोड़े होने की कैफियत आ गई। उसके अंदर से उसका पानी और चारा निकाला और पहाड़ इसमें गाड़ दिए सामान्य जीस्त के तौर पर तुम्हारे लिए और तुम्हारे मवेशियों के लिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने सूरह सजदा में भी बताया था कि उसने पहाड़ गाड़े और फिर उसमें बरकतें रखी। सो ये सारे क्या है कि ये दुनिया की जिंदगी का सामान किया है अल्लाह ताला ने। अब आगे क्या हो गया होगा। एक सेकंड, मैं माइक ऑफ कर दूं किसी का। ये गोलियों के जी, व्हाट्सएप पे भी एक नंबर है जिनका माइक ऑफ नहीं है, काइंडली तवज्जो कीजिए, जिनका नंबर 692 है आखिर में। जी, आप ही का जो सरगोशी कर रहे हैं, प्लीज अपना माइक ऑफ कर दीजिए, आपके पीछे से बैकग्राउंड नॉइस आ रही है। जी, आगे हम देखते हैं कि अल्लाह ताला जो है वो निशानियों से बात कर रहे हैं। अंतुम अशद्दु खल्कन अमिस समाउ बनाहा, क्या, ओके सॉरी ये तो हम कर चुके हैं। वइजा जाअतित्तामतल कुबरा, और जब वो हंगामा अजीम बरपा होगा, अब कयामत, कयामत क्या है, दुनिया का जोड़ा, जब वो हंगामा अजीम बरपा होगा, जिस रोज इंसान अपना सब किया धरा याद करेगा और हर देखने वाले के सामने दोजख खोल दी जाएगी। तो जिसने सरकशी की थी और दुनिया की जिंदगी को तरजीह दी थी, दोजख ही इसका ठिकाना होगी। और जिसने अपने रब के सामने खड़े होने का खौफ किया था और नफ्स को बुरी ख्वाहिशात से बाज रखा था, जन्नत उसका ठिकाना होगी। तो हजरत अबू हुरैरा से एक रवायत है कि दोजख तो ख्वाहिशात नफ्स से ढकी हुई चीज है और जन्नत नापसंदीदा चीजों से ढकी हुई है। ये लोग तुमसे पूछते हैं कि आखिर वो घड़ी कब आएगी, तुम्हारा क्या काम कि उनको वक्त बताओ, यानी इस बहस से भला आपका क्या ताल्लुक है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है आपका काम तो खबरदार कर लेना है। और ये मुशरिकीन को सुनाया जा रहा है बेसिकली, क्योंकि मुशरिकीन हर वक्त यही बात पूछते रहते हैं। ये लोग तुमसे पूछते हैं आखिर वो घड़ी कब आकर ठहरेगी, तुम्हारा क्या काम कि उनको वक्त बताओ, इसका इल्म तो सिर्फ अल्लाह पर खत्म है, तुम तो सिर्फ खबरदार करने वाले हो हर उस शख्स को जो उसका खौफ करे। इन्नमा अंत मुंजिरु मन यख्शाहा कअन्नहुम यौम यरौनहा लम यल्बिसू इल्ला अशियतन औ दुहाहा। ये लोग, जिस रोज ये लोग उसे देख लेंगे तो उन्हें यूं महसूस होगा कि बस दुनिया में एक दिन के पिछले पहर या अगले पहर तक ठहरे हैं, यानी छोटी सी जिंदगी थी। तो इतनी दूर नहीं है कयामत और इतनी दूर नहीं है मौत भी। तो अब क्या है कि अपनी तरजीहात को मुतय्यन करने का वक्त है और वो भी आज ही है। एक सेकेंड। अगली सूरत है हमारी सूरह अबस, ये भी मक्की सूरत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबसा व तवल्ला अन जाअहुल अमा वमा युद्रीका लअल्लहु यज़क्का। अब पिछली सूरत में बात हुई, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया कि आप तो सिर्फ उन्हीं को खबरदार कर सकते हैं कयामत से जो डरते हैं, मगर जो लोग डरते ही नहीं हैं उन पे अपना वक्त जाया ना करें। तो यहाँ पे एक पहले मैं हम तर्जुमा पढ़ते हैं, फिर मैं इसका एक आपको छोटा सा पस मंजर भी बताती हूँ। अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। तुर शुरू हुआ और बेरुखी बढ़ती इस बात पर कि वो अंधा उसके पास आया, तुम्हें क्या खबर शायद कि वो सुधर जाए या नसीहत पर ध्यान दे, और नसीहत करना उसके लिए नाफे हो। एक मरतबा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश के कुछ नामी गरामी सरदारान के साथ बैठे हुए थे और उनको दीन की दावत दे रहे थे। और उनमें कौन मौजूद है, अबू जहल है, उतबा बिन रुबैया है, उतबा बिन रबी है, उबई बिन खल्फ है, हजरत अब्बास भी हैं, हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब जो बाद में इस्लाम ले आए थे वो भी बैठे हैं। अब ये है कि एक चीज हम पहले पढ़ चुके हैं कि कुरैश के जो इनकार करने वाले लोग हैं ना, वो बड़े बड़े सरदार ही हैं, और क्योंकि बाकी की आवाम तो सरदारों के पीछे होती है तो वो उन्हीं की बात मानती है। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे बात कर रहे हैं ताकि ये लोग बात को समझ जाएं और इस दीन के अंदर दाखिल हो जाएं, ताकि आगे जो पैगाम पहुंचाना है वो आसान हो जाए।
इतने में क्या हुआ कि रसूल वसल्लम के एक सहाबी हजरत अब्दुल्ला बिन अबी मक्तूम, ये नाबीना सहाबी थे, ये वहां पे आ गए। उनको तो नहीं पता था कि रसूल वसल्लम क्या कर रहे हैं। तो रसूल वसल्लम ने उनको देखा, इन्होंने कोई बात की रसूल वसल्लम से आके, जिसका जिक्र अभी आएगा। तो रसूल वसल्लम ने थोड़ी देर के लिए ना उनको इग्नोर कर दिया। और इग्नोर करने का मकसद सिर्फ इतना ही था कि क्योंकि अभी कुरैश के सरदार तो रोज नहीं आते थे कि उनसे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात करें, यानी ये कोई ऐसी बात नहीं थी, बल्कि वो मिशन ही के लिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी दावत ही के सिलसिले में उनसे बात कर रहे थे। तो अब हजरत अब्दुल्ला बिन मखतूम को जब उन्होंने इग्नोर किया, तो उसी बात के ऊपर ना ये फिर आयत उतरी, यानी अल्लाह ताला ने अपने रसूल को एक हल्की सी सरजनिश की है यहाँ पर, कि वो लोग जो आपके साथ चल कर आते हैं, आपके पास चल कर आते हैं और आपसे तालीम हासिल करना चाहते हैं, आप उनके ऊपर ज्यादा तवज्जो दीजिए, बजाय इसके कि वो लोग जिनके पीछे आप जा रहे हैं और वो इंटरेस्ट भी कोई शो नहीं कर रहे, तो आप उनको इग्नोर कर दीजिए, क्योंकि वो नहीं, उनको हिदायत की जरूरत ही नहीं है। तो शुरू हुआ और बेरुखी बढ़ती इस बात पर कि वो अंधा उसके पास आ गया। तुम्हें क्या खबर शायद कि वो सुधर जाए, यानी वो इस्लाह के रास्ते पर आ जाए, या नसीहत पर ध्यान दे और नसीहत करना उसके लिए नाफे हो, यानी उससे उसका अमल बदल जाए। जो शख्स बेपरवाही बरतता है, इसकी तरफ तो तुम तवज्जो करते हो, यानी ये जो सरदारान हैं, इनकी तरफ तो आप तवज्जो करें, हालांकि ये बेपरवाह हैं, उनको हिदायत की जरूरत ही नहीं है। हालांकि अगर वो ना सुधरे तो तुम पर इसकी क्या जिम्मेदारी है। तो जिम्मेदारी तो वैसे भी रसूल के ऊपर कोई नहीं है अगर कोई नहीं सुधरता। तो ये है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का काम तो सिर्फ पहुंचा देना है। और जो खुद तुम्हारे पास दौड़ा आता है और डर रहा होता है, उससे तुम बेरुखी बरतते हो, हरगिज नहीं। ये तो एक नसीहत है, जिसका जी चाहे उसे कबूल कर ले। तो यहाँ पे हमें कुछ लेसन मिलते हैं। एक तो ये कि दिलों का हाल सिर्फ अल्लाह जानता है, दिल उसके कब्जे में है, वो इनको कब फेर दे ये सिर्फ उसी उसी को इस चीज का इल्म है। दूसरी बात है कि कुछ अंधे सबक सीख जाते हैं और कुछ आंखों वाले सीखने के लिए अंधे हो जाते हैं। और तीसरी बात यह है कि किसके अंदर क्या खूबी छुपी हुई है, कौन सी सिफात हैं, ये हम समटाइम्स देख नहीं पाते उन चीजों को। तो उसके बाद क्या हुआ कि अल्लाह ताला ने फिर ये बात तो यहीं तक हुई, और जिसका जी चाहे उसे कबूल कर ले। ये ऐसे सहीफों में दर्ज है, ये क्या, ये कुरान जो मुकर्रम है, फी सुहुफिम मुकर्रमा मरफूआतिम मुतहहरा बिअयदी सफरा किरामिम बररा। ये ऐसे सहीफों में दर्ज है, यानी ये कुरान जो मुकर्रम है, बुलंद मर्तबा है, बुलंद मर्तबा है, पाकीज़ा है, मुअज़्ज़ज़ और नेक कातिबों के हाथ में रहते हैं। यानी ये जो सहीफे हैं जो अल्लाह ताला लोगों की हिदायत के लिए भेजता है, ये बहुत कीमती चीज़ें हैं, अल्लाह अल्लाह ताला ये बता रहे हैं। बहुत ही बुलंद जगहों पे रखे जाते हैं, बहुत पाकीज़ा है, और इनको सिर्फ वही फरिश्ते हाथ लगाते हैं। यानी अल्लाह ताला ने उनके बारे में लिखा है कि किरामन बररा, जो कि नेक हैं, और ये वही फरिश्ते हैं जो कि लिख रहे हैं। तो इससे हमें ये बात बता के अल्लाह ताला ये बताना चाह रहे हैं कि ये कलाम कुछ ऐसा नहीं है कि अगर कोई नहीं सुनना चाहता तो उसको जबरदस्ती सुनाया जाए। हाँ, सुना दें, इसके साथ नसीहत कर दें, जिसके अंदर कैपेबिलिटी होगी वो इस नसीहत के साथ खींचा चला आएगा। कुतिल इंसान उमा अकफरा, मारा जाए इंसान, कैसा सख्त मुनकरे हक है, यानी अपनी गफलत की वजह से वो हक से मुनहरिफ हो रहा है। ये किस चीज से अल्लाह ने इसे पैदा किया है, नुतफा की एक बूंद से अल्लाह ताला ने इसे पैदा किया, फिर इसकी तकदीर मुकर्रर की, और फिर इसके लिए जिंदगी की राह आसान की, फिर इसे मौत दी और कब्र तक पहुंचाया, फिर जब चाहे वो उसे दोबारा खड़ा कर दे, हरगिज नहीं। इसने वो अदा नहीं किया जिसको अदा करने का हुक्म अल्लाह ताला ने इसको दिया था। यानी जहां तक दलाइल देने की बात है तो कोई कसर नहीं छोड़ी गई, लेकिन इंसान की सदियों की जिद और तकब्बुर में कोई तब्दीली नहीं आई। उसने फिर आखिरकार फिरौन ही की राह इख्तियार की, जैसे कि हमें पिछली सूरत में बताया गया था। और आप देखेंगे यहाँ पे जो फरिश्तों का जिक्र आया है, वो किस सूरत में आया है, कि ये वही लिखने वाले फरिश्तों की बात हुई है पीछे, जो कि रामन बररा है। और उससे पीछे कौन से फरिश्तों की बात हुई थी, उससे पिछली सूरत में वहां पे बात आई थी मौत के फरिश्तों की, जरूर निकालते हैं, और उससे पिछली सूरत में किरामन कातिबीन की बात आई थी। फिर जरा इंसान अपनी खुराक को देखे, हमने खूब पानी बरसाया और जमीन को अजीब तरीके से फाड़ा, फिर उसके अंदर गल्ले उगाए और अंगूर और तरकारियां और जैतून और खजूरें और घने बाग और तरह तरह के फल और चारे तुम्हारे लिए और तुम्हारे मवेशियों के लिए सामान्य जीस्त के तौर पर। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आप जरा ऐसे करो कि अपनी खाने की प्लेट को देख लो सिर्फ,
اگر تمہیں ایک کھجور بھی نظر آ رہی ہے نا اپنی پلیٹ کو، تو سوچو کہ یہ کیسے تمہاری پلیٹ تک پہنچی ہے، اس کے پیچھے پورا پروسیس ہے، اگر تم اس کو غور کرو کہ کہاں سے یہ کھجور، کہاں پہ یہ کھجور لگی ہوگی، کہاں سے اس کا بیج آیا ہوگا، کس طریقے سے پورا درخت بنا اور اس کو بہت ساری کھجوریں لگی، اور اس ایک کھجور کے اوپر تمہارا نام لکھا تھا جو ابھی تمہاری پلیٹ میں پڑی ہے، یہ کیسے ہو گیا سب کچھ؟ تو یہ بات بتانے کا مقصد ہے کہ اللہ کے ہاں اتنی چھوٹی چھوٹی ڈیٹیلز بھی پلانڈ ہیں۔ تو اسی اسی وہی اللہ ہے جس نے انسان کے لیے ہدایت کی اتنی بڑی پلاننگ کی ہے۔ آخر کار، وَإِذَا جَاءَتِ السَّاخَّةُ، پیچھے کیا ذکر گزرا تھا، یا ابھی قیامت کی جو بات آئی ہے، پیچھے جو الفاظ استعمال کیے گئے تھے وہ تامت الکبریٰ کے تھے، اور یہاں پہ کہا گیا ہے ساخہ، جب وہ کان بہرے کر دینے والی آواز بلند ہوگی، یعنی وہی جو سور میں پھونک ماری جائے گی۔ اس روز آدمی اپنے بھائی اور اپنی ماں اور اپنے باپ اور اپنی بیوی اور اپنی اولاد سے بھاگے گا۔ ان میں سے ہر شخص پر اس دن ایسا وقت آ پڑے گا کہ اسے اپنے سوا کسی کا ہوش نہیں ہوگا، یعنی کسی کو کسی کی ہوش نہیں رہنی، ہر کوئی ڈر رہا ہے۔ اگر کوئی کسی کو پہچان بھی لیتا ہے تو بھی وہ اپنا منہ چھپا لے گا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ مجھے اپنا بوجھ اٹھوا لیں، کہ ماں فار ایگزامپل جا رہی ہے اور وہ بیٹا اس کو نظر آ گیا تو اسے کہ بیٹے میں نے تمہیں بڑی محبت سے پالا ہے، ذرا میرا بوجھ اٹھا لو، تو کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا اور سب ایک دوسرے سے چھپ رہے ہوں گے، اور ہو سکتا ہے وہ اس وجہ سے بھی چھپے اور ایک دوسرے کے سامنے نہ ہیں کہ انہوں نے ان کے حقوق مارے ہوئے ہوں گے۔ تو آپ دیکھیں گے یہ دنیا میں جو انسان کی فطرت کیا ہے کہ وہ محبتوں میں جیتا ہے اور محبتوں کی خاطر کچھ بھی کرنے کو تیار ہو جاتا ہے۔ آج اس کی فطرت بالکل پلٹ گئی اور وہ انہی رشتوں سے چھپ رہا ہے جن کی وجہ سے میں بھی کہ اس کو یہ دن دیکھنا پڑے، کیونکہ ہم پیچھے پڑ چکے ہیں کہ مال اور اولاد فتنہ ہے، کہ انسان اپنی اولاد کی خاطر کئی دفعہ مال کمانے کے ایسے ذرائع اختیار کرتا ہے جس کی اجازت اللہ تعالیٰ نے نہیں دی ہوتی۔ کچھ لوگ اس روز دمک رہے ہوں گے، وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکۃ مستبشرہ ووجوہ یومئذ علیہا غبرہ ترہقها قطرہ اولئک هم الکفرۃ الفجرہ۔ کچھ چہرے اس دن دمک رہے ہوں گے، حشاش بشاش اور خوش و خرم ہوں گے۔ یہ کون سے لوگ ہیں؟ جنہوں نے عمل کیا، جو ایمان لائے اور انہوں نے عمل کیا، اور انہوں نے یوم آخرت کو یاد رکھا اور اس دن کی تیاری بھی کی۔ اور کچھ چہروں پر اس روز خاک اڑ رہی ہوگی اور اندھیرا چھایا ہوا ہوگا، یہی کافر اور فاجر لوگ ہوں گے، یعنی نتائج کا اعلان ہونے سے پہلے ہی ہر ایک کو معلوم ہو گیا ہے کہ کیا نتیجہ نکلے گا۔ اور پچھلی صورت میں کیا بات کی تھی، آخر میں کیا بات ہوئی تھی کہ کتنا عرصہ ان کو کیا فیل ہوگا کہ وہ کتنا عرصہ اس دنیا میں رہی، یہی ایک دن یا دن کا کچھ حصہ۔ آگے ہے جی سورہ تکویر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا الشمس كورت واذا النجوم انكدرت واذا الجبال سيرت واذا العشار عطلت واذا الوحوش حشرت واذا البحار سجرت۔ اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ سو النازیات اور ابس میں ہم نے قیامت کو تامت الکبریٰ اور ساخہ، وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ ان الفاظ کے ساتھ موسوم کیا گیا۔ اب اس دن کے جو ہال ہے اور ہیبت کی تصویر یہاں پہ کھینچی گئی ہے کہ آسمان اور زمین کی ہلچل کیسی ہوگی اس دن، اور پھر انسان کا کیا حال ہوگا۔ تو جو بات سب سے پہلے آئی ہے، جب سورج لپیٹ دیا جائے گا، اذا الشمس کوورت، کوورت اس طرح کا لپیٹنا ہوتا ہے جیسے پگڑی لپیٹی جاتی ہے۔ فار ایگزامپل آپ امیجن کریں کہ سر کے ارد گرد ایک کپڑا جو ہے وہ لپیٹا جاتا ہے، اور وہ لمبا سا بڑا سا کپڑا ہوتا ہے جس کو لپیٹ کر چھوٹا کیا جاتا ہے، اس میں بل ڈالے جاتے ہیں۔ تو سورج کی روشنی بھی ایک لمبے کپڑے کی طرح ہر طرف بکھری ہوئی ہوتی ہے، تو اس کو لپیٹ دیا جائے گا اور اتنا بڑا سورج ایک چھوٹی سی چیز بن کر رہ جائے گا، میں بی اے بلیک ہول، اور ہر طرف تاریکی چھا جائے گی جب سورج لپیٹ دیا جائے گا۔ اور ابھی آپ دیکھیں کہ سورج جو ہے وہ دنیا میں سب سے نمایاں چیز ہے، کیونکہ جتنا بھی ہمارا خوراک کا نظام ہے نا وہ سورج کے ساتھ ہی چلتا ہے۔ اگر سورج نہیں ہوگا تو جو پودے اپنی خوراک بناتے ہیں وہ خوراک نہیں بنا سکیں گے، اور انسان کا جو فوڈ چین ہے، جو دنیا میں فوڈ چین جتنی بھی فوڈ چین چلتی ہیں، چاہے وہ ہمارے لیے ہے یا جانوروں کے لیے یا جس کے لیے بھی ہے، اس میں پہلا سٹیپ سورج ہی ہوتا ہے، اس کے بعد پھر پودے آتے ہیں۔ تو سورج نہیں ہے اگر زمین کے اوپر تو بھی پرابلمس ہیں، لیکن اس دن قیامت والے دن کیا ہوگا کہ اتنی نمایاں چیز کو سب سے پہلے اس کو لپیٹ دیا جائے گا، اور جب تارے بکھر جائیں گے اور جب پہاڑ چلائے جائیں گے اور جب 10 مہینے کی حاملہ اونٹنیاں اپنے حال پر چھوڑ دی جائیں گی،
اونٹنی، اونٹ ویسے ہی عربوں کی زندگی کی بہت اہم چیز ہے، اور اوپر سے وہ اونٹنی ہو جسے وہ دودھ بھی لیتے ہیں اور جسے وہ اگلی نسل بھی حاصل کرتے ہیں اور مزید اس کو آگے جا کے بیچنا اور وہ ساری چیزیں اس میں انوالو ہوتی ہیں، تو جو اونٹنی ہے ان کے لیے کیش کراپ ہوتی ہے، اور جب وہ حاملہ ہو جاتی ہے تو اس کا خاص طور پر خیال رکھا جاتا ہے، خاص طور پر اس ٹائم پہ جب وہ اپنی ڈلیوری کے قریب ہوتی ہے، تو 10 مہینے کا اس کا گیسٹیشن پیریڈ ہے، تو وہ کیا ہے کہ اب اس ٹائم پہ تو اس سے زیادہ نگہداشت کی ضرورت ہے، اور لوگوں نے اس کو چھوڑ دیا، اور جنگلی جانور سمیٹ کر اکٹھے کر دیے جائیں گے، اور جب سمندر بھڑکا دیے جائیں گے، تو یہ کس طرح کا ایک پروسیس ہو رہا ہے اگر ہم اس کو امیجن کر سکیں کہ سورج کی کشش ثقل جو ہے، یا اس کی جو جو گریوٹی ہوتی ہے اس کے اور 8 یا 9 سیاروں کو وہ اس کے آس پاس گردش کرنے پہ مجبور کرتی ہے، جب سورج ہی لپیٹ دیا جائے گا تو اس کا مطلب کیا ہے کہ گریوٹی ختم ہوگی، کشش ثقل ختم ہوگی، تو سیارے اپنے اپنے مداروں سے نکلیں گے اور آپس میں ٹکرانا شروع کر دیں گے، درجہ حرارت جو ہے وہ اس لیول پہ چلا جائے گا کہ زندگی ختم ہونا شروع ہو جائے گی، اور زمین اپنے مدار سے نکل کر سیدھی چلنا شروع ہو جائے گی، زمین پہ اندھیرا ہو جائے گا۔ اب زمین کا سپن بھی ختم ہو گیا، جب سپن ختم ہوا تو پہاڑ اڑنا شروع ہو جائیں گے، سپن کی وجہ سے چیزیں انٹیکٹ ہیں، زمین کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، تو پہاڑ اڑ جائیں گے، اور باقی سب مخلوق بھی جو ہے وہ اڑنا شروع ہو جائے گی، تو انسان اپنے، جب اگر انسان اڑ رہا ہے جو یہاں پہ منظر کشی کی گئی ہے، اور دیکھ رہا ہے کہ اب میرے ساتھ ساتھ جنگلی جانور بھی میرے ساتھ ہی ہیں، اور ساتھ میں کیا ہے کہ سمندروں کا پانی بھی باہر نکل آئے گا، تو یہ ساری سچویشن ہو سکتی ہے اگر ہم ایک وہ کریٹ کرنے کی کوشش کریں ایک پکچر، اور اس کے بعد کیا ہے، اور جب جانیں جسموں سے جوڑ دی جائیں گی، اب یہ ہے کہ دوسری دفعہ سور میں پھونک ماری جا چکی ہے، اور روحیں جو ہے وہ واپس جسموں میں چلی گئی ہیں، اور جب زندہ گاڑی بھی لڑکی سے پوچھا جائے گا کہ وہ کس قصور میں ماری گئی، یعنی اب یوم محشر ہے اور عدالت لگ چکی ہے، اور اس میں ایک سین ہمیں دکھایا گیا اس عدالت کا کہ عربوں میں یہ رواج تھا، ساروں میں تو نہیں لیکن کچھ قبائل ایسا کرتے تھے کہ جب بیٹی کی پیدائش ہوتی تھی تو اسے زندہ درگور کر دیتے تھے، اس کو زمین میں دفن کر دیتے تھے، اور کچھ میں یہ بھی تھا کہ اس کو زندہ چھوڑ دیتے تھے، جب وہ چلنے پھرنے کے قابل ہو جاتی تھی بچی، چھوٹی چھوٹی سی پیاری پیاری سی باتیں کرنے لگ پڑتی تھی، تو اس وقت وہ اس کا باپ اس کو جنگل میں لے کے جاتا تھا، وہاں پہ اس کے سامنے قبر کو ہوتا تھا، پھر اس کو اس میں دھکا دے کے اور اوپر سے مٹی ڈالتا تھا، اور وہ بچی چیختی چلاتی رہ جاتی تھی، لیکن اس پتھر دل کے اوپر کوئی اثر نہیں ہوتا تھا۔ تو آپ دیکھیں کہ اس بچی سے پوچھا جا رہا ہے، مجرموں سے کوئی سوال نہیں ہو رہا، اس بچی سے پوچھا جا رہا ہے کہ تمہیں کس جرم میں گاڑا گیا، تو سننے والوں میں سے وہ بھی لوگ تو شامل ہیں نا جنہوں نے اس کو گاڑا تھا، تو آپ سوچیں کہ اس دن دلوں میں کس طرح کی ہیبت اور ہلچل، ابھی ہمیں فزیکلی تو دیکھا کہ کس طرح کی ہلچل ہے، تو دلوں میں کس طرح کی ہیبت ہوگی، اور جب اعمال نامے کھولے جائیں گے، یعنی سورہ نبا میں تھا کہ اس میں بھی ہم نے دیکھا، اس چیز کی بات پڑی تھی، جب اعمال نامے کھولے جائیں گے، اب کیا ہے کہ سب کے کیونکہ یوم حساب ہے، اور جب آسمان کا پردہ ہٹا دیا جائے گا اور جہنم دہکائی جائے گی اور جنت قریب لے آئی جائے گی، اور ہر وقت اس وقت ہر شخص کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ کیا کر کر آیا ہے، تو سورہ نبا میں کیا بات تھی کہ آسمان دروازے دروازے ہو جائے گا، تو ان دروازوں کے پار پھر وہ چیزیں نظر آنا شروع ہو جائیں گی جو ہمیں آج نظر نہیں آتی، اور وہ کیا ہے، یعنی غیب کا پردہ تو ویسے ہی ہٹ جائے گا موت کے بعد ہی، لیکن اس دن آپ دیکھیں کہ آسمان کا پردہ جب ہٹ گیا، یہ جو نیلی چھتری ہمیں نظر آ رہی ہے ختم ہوگی، تو کچھ دروازوں میں سے جہنم نظر آ رہی ہوگی اور کچھ دروازوں میں سے جنت نظر آ رہی ہوگی، اور ہر ایک کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ کیا کر کے آیا ہے، یعنی ہر ایک کو اپنا پتہ ہی ہے، ویسے دنیا میں بھی پتہ ہے کہ ہم اپنے اعمال میں کہاں سٹینڈ کرتے ہیں۔ فلا اقسم بالخنس الجوار الکنس واللیل اذا عسعس والصبح اذا تنفس انه لقول رسول کریم، پس نہیں میں قسم کھاتا ہوں پلٹنے والے اور چھپ جانے والے تاروں کی، اور رات کی جب وہ رخصت ہوئی اور صبح کی جب اس نے سانس لیا،